क्या आपने कभी सोचा है कि कुत्ते को रोटी डालने से क्या मिलता है? कुत्ता जो कि एक ऐसा जानवर है जिसे इस्लाम घर पर रखने से मना करता है। जिस घर में कुत्ता मौजूद हो उस घर में रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते। तो ऐसे जानवर को रोटी डालने से आखिर मिलता क्या है? फायदा होता है या नुकसान? इस बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है? सही बुखारी की हदीस है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स कुत्ते को रोटी डालता है तो उसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, बसरा शहर में एक बहुत नेक शख्स रहा करता था। ये बहुत ज्यादा परहेजगार था, इबादत गुजार था, रातों को जाग जाग कर इबादत किया करता था। उसने अपनी जिंदगी में एक नमाज भी कज़ा ना की थी। 15 साल की उम्र में उसने पहला हज किया था और उस वक्त से लेकर उसने कोई भी हज ना छोड़ा था। ये इतना नेक शख्स था। एक बार ये शख्स शाम के वक्त अपने घर जा रहा होता है। रास्ते में उस शख्स को एक लड़की नजर आती है जिसने बहुत ज्यादा बनाव सिंगार किया होता है। जब ये शख्स उस लड़की को देखता है तो समझ जाता है कि ये कोई शरीफ लड़की नहीं बल्कि एक बाजारी औरत है। जिसके बाद ये शख्स दिल में अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता है। उस शख्स को उस लड़की पर बहुत गुस्सा आता है कि कैसे ये लड़की खुद भी गुनाह कर रही है और दूसरों को भी गुनाह की तरफ राग़िब कर रही है। दिल ही दिल में उस शख्स को उस लड़की पर बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। जिसके बाद ये शख्स इरादा करता है कि वो उस लड़की के पीछे जाएगा ताकि देख सके कि किस तरह ये लड़की नेक लोगों को अपनी तरफ राग़िब करती है, ताकि जुम्मा के खुत्ते में ये लोगों को बता सके कि किस तरह इस किस्म की लड़कियां गुनाहों की तरफ माइल करती हैं और किस तरह लोगों को इन जैसी लड़कियों से बचना चाहिए। जिसके बाद ये नेक शख्स उस लड़की के पीछे पीछे चलना शुरू कर देता है। चलते चलते ये लड़की तंग गली में दाखिल हो जाती है। उस गली में बहुत बोसीदा मकानात मौजूद थे। उन घरों को देखकर साफ पता चलता था कि यहाँ कोई शरीफ लोग नहीं बसते बल्कि गुनाहों का कारोबार चल रहा है। ये लड़की भी एक घर में दाखिल होती है जिसके बाद दो नौजवान भी उस घर में दाखिल होते हैं। जिसके बाद उस घर का दरवाजा बंद कर दिया जाता है। नेक शख्स ये सब कुछ देख रहा होता है और ये सब कुछ देखकर उसे बहुत ज्यादा दुख होता है और दिल ही दिल में वो अल्लाह ताला से तौबा भी करने लगता है और उस लड़की पर लानतें भेजने लगता है। उस लड़की पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है और दिल ही दिल में ये शख्स कहता है कि ये जहन्नमी लड़की है, ना सिर्फ खुद जहन्नम की आग में जाएगी बल्कि दूसरे मुसलमानों को भी गुमराह करके जहन्नम की तरफ राग़िब करेगी। ये शख्स एक जगह छुप जाता है और लड़की के घर से निकलने का इंतजार करता है। कुछ देर बाद घर का दरवाजा खुलता है, वो दो नौजवान भी बाहर निकलते हैं और ये लड़की भी बाहर निकलती है। जब ये लड़की घर से बाहर निकलती है तो उसके हाथ में एक प्याला होता है। ये प्याले को लेकर गली के कोने में चली जाती है और रख देती है। जैसे लड़की प्याले को जमीन पर रख देती है तो गली के कोने से कुत्ते के 3 बच्चे भागे भागे आते हैं और प्याले में मौजूद दूध को पीना शुरू कर देते हैं। लड़की कुत्ते के बच्चों को दूध पीते देख रही होती है। इतने में ये शख्स लड़की के पास आता है और बहुत गुस्से में कहने लगता है, तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम ऐसे गुनाह करती हो बल्कि अहले इलाका को भी गुनाह की तरफ माइल कर रही हो। तुम एक निहायत गंदी और बेगैरत हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। नेक शख्स की बातें सुनकर लड़की शर्म से अपना सर झुका लेती है और कहने लगती है कि मजबूरी है, अपनी और अपने छोटे बहन भाई की पेट की आग बुझाने के लिए मुझे ये मनहूस धंधा करना पड़ता है। जिसके जवाब में उस नेक शख्स का कहना होता है कि पेट की आग बुझाने के लिए मेहनत मजदूरी भी की जा सकती है। उस नेक शख्स का मजीद कहना होता है कि एक तो तू गुनाह के पैसों से खुद रोटी खाती हो और उसी गुनाह के पैसों से इन कुत्ते के बच्चों को दूध डाल रही हो। तुम्हें क्या लगता है कि इससे तुम्हें कोई सवाब मिलेगा? वो शख्स लड़की से मजीद कहता है कि मैं भी एक गरीब घराने से ताल्लुक रखता हूँ, दिन रात मेहनत मजदूरी करता हूँ, उसके बावजूद 5 वक्त की नमाज अदा करता हूँ, रात रात भर जाग कर इबादत करता हूँ, तहज्जुद भी पढ़ता हूँ, लेकिन कभी भी मैंने अपनी जिंदगी में गरीबी से तंग आकर हराम काम नहीं किया और यही वजह है कि अल्लाह ताला ने मुझे बहुत नवाजा है। उस शख्स की ये तमाम बात सुनने के बाद लड़की की आंख में आंसू आ जाते हैं और वो रोती रोती वहाँ से चली जाती है। जब वो शख्स रात को सोता है तब
خواب میں دیکھتا ہے کہ اپنی عبادت پر غرور اور تکبر کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کے تمام عبادتوں کو رد کر دیا ہے۔ وہ شخص لڑکی سے مزید کہتا ہے کہ میں بھی ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، دن رات محنت مزدوری کرتا ہوں، اس کے باوجود 5 وقت کی نماز ادا کرتا ہوں، رات رات بھر جاگ کر عبادت کرتا ہوں، تہجد بھی پڑھتا ہوں، لیکن کبھی بھی میں نے اپنی زندگی میں غریبی سے تنگ آ کر حرام کام نہیں کیا، اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت نوازا ہے۔ اس شخص کی یہ تمام بات سننے کے بعد لڑکی کی آنکھ میں آنسو آ جاتے ہیں اور وہ روتی روتی وہاں سے چلی جاتی ہے۔ جب وہ شخص رات کو سوتا ہے تب خواب میں دیکھتا ہے کہ اپنی عبادت پر غرور اور تکبر کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کے تمام عبادتوں کو رد کر دیا ہے۔ اس کی نمازوں کو، حج کو، رات رات بھر جاگ کر اس نے جو عبادت کی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی تمام عبادتیں اس کے منہ پر دے ماری ہیں، جس کے بعد فرشتے گھسیٹ کر اسے جہنم کی جانب لے کر جا رہے ہیں، جبکہ جسم فروش لڑکی جنت کی جانب جا رہی ہوتی ہے، کیونکہ اس لڑکی نے کتے کے پیاسے بچوں کو جو دودھ کا پیالہ پلایا تھا، اللہ تعالیٰ کو نیکی بہت پسند آئی، جس کے بعد اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کے تمام کیے گئے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں اور اس لڑکی کو جنت میں داخل کر دیا جاتا ہے۔ تو اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ کبھی کبھی ہمارے کیے گئے حج اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتا، اور کبھی کبھی ہماری چھوٹی سی نیکی بھی ہماری دنیا اور آخرت کو سنوار دیتی ہے۔ اسلامی تاریخ میں ہمیں بہت سے ایسے واقعات دیکھنے کو ملتے ہیں کہ کسی کی چھوٹی سی نیکی نے اس کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیا۔ تو ناظرین، اب بات کر لیتے ہیں کہ کتے کو روٹی ڈالنے سے کیا ملتا ہے۔ کتے اور بلیوں کو گھر کا بچا ہوا کھانا، روٹی وغیرہ ڈالنا بہت بڑی نیکی ہے، کیونکہ یہ جانور بھوکے ہوتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی ڈالی گئی روٹی، آپ کا ڈالا گیا کھانا کسی ایسے جانور کی جان بچا لے جس کی دعا آپ کی دنیا بھی سنوار دے اور آخرت بھی۔ اور ایسے انگنت واقعات میں نے خود دیکھ رکھے ہیں، آپ نے بھی ایسے واقعات ضرور سن رکھے ہوں گے کہ کتے اور بلی کو کوئی شخص روٹی ڈالا کرتا تھا، جس کے بعد اس کی قسمت اور تقدیر بدل دی جاتی ہے۔ صحیح بخاری میں ایک روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی جا رہا تھا، اس دوران اسے سخت پیاس لگی، چنانچہ وہ کنویں میں اترا اور اس نے پانی پیا۔ کنویں سے باہر نکلا تو دیکھا ایک کتا ہانپ رہا ہے اور شدت پیاس سے کیچڑ کو چاٹ رہا ہے۔ اس شخص نے دل میں کہا، اس کتے کو بھی ویسی حالت پہنچی ہے جیسے مجھے لاحق ہوئی۔ چنانچہ اس نے کنویں میں اتر کر اپنا موزہ پانی سے بھرا، پھر اس موزے کو اپنے منہ میں پکڑا اور اوپر چڑھا، کیونکہ کنویں میں چڑھنے کے لیے سیڑھیاں نہیں تھی اور دونوں پاؤں اور ہاتھ کنویں سے باہر آنے کے لیے استعمال کرنے پڑے، اور کتے کے لیے پانی بھرا، موزہ منہ میں مضبوطی سے تھامے رکھا اور کتے کو سیراب کیا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اس عمل کی قدر فرمائی اور اسے بخش دیا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہمارے لیے ان جانوروں میں بھی اجر و ثواب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر ذی روح کو کھلانے پلانے میں اجر ہے۔ معزز ناظرین، ایک اور جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک عورت کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے جہنم میں داخل کر دیا کہ اس عورت نے ایک بلی کو باندھ دیا، نہ اس عورت نے اس بلی کو کھانے پینے کے لیے کچھ دیا اور نہ ہی اسے کھولا کہ وہ خود ہی باہر جا کر کھا پی لیتی۔ وہ بلی اس حالت میں مر گئی اور اس عورت کو اس عمل کے بدلے جہنم میں داخل کر دیا گیا۔ ناظرین، اب دیکھ لیتے ہیں کہ کتے کو روٹی ڈالنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ گھر کا بچا ہوا کھانا ضائع نہ کریں بلکہ جانوروں کو ڈال دیا کریں، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی نیکی کا کام ہے۔ دوسری مخلوق کو کھلانا بہترین صدقہ ہے۔ اس کے سبب اللہ تعالیٰ انسان کے حالات کو ایسے تبدیل کر دیتا ہے کہ اپنے اس عمل کے سبب وہ لوگ جو گھر کا گزارا مشکل سے کرتے ہیں، کچھ ہی عرصے میں مالدار ہو جاتے ہیں اور عالیشان گھروں، گاڑیوں اور جائیدادوں کے مالک بن جاتے ہیں۔ لہٰذا کتے اور بلی کے بچوں کو گھر کا بچا ہوا کھانا ڈالنا ایک بہت بڑی نیکی ہے، کیونکہ یہ جانور عموماً بھوکے ہوتے ہیں اور ہو سکتا ہے آپ کی ڈالی گئی روٹی یا آپ کا ڈالا گیا کھانا کسی بھوکے جانور کی جان بچا لے، اور پھر اس جانور کی دعا آپ کی دنیا بھی سنوار دے اور آخرت بھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔